इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मोमिन के हुस्न ज़न्ने, कुरान कहता है मोमिन की कामयाब मोमिन की तीसरी पहचान उसका सीना पाक होता है कीने से। सीने को पाक कर दो, इससे झगड़ा उससे झगड़ा, इसकी मुखालफत उसकी मुखालफत, इसका धंधा ज्यादा चल रहा है तो उससे जलन, उसकी बेटी को रिश्ता ज्यादा आ रहा है तो उससे जलन। आपका फायदा क्या उसमें, हमारा फायदा क्या उसमें? अरे दिल बड़ा रखो। हुजूर मुफ्ती आजम कहते हैं किसको कितनी भी नेमत मिल जाए अपने हिस्से का कोई नहीं ले जाएगा यार। कहते हैं तेरे नसीब का नूरी मिलेगा तुझको भी, तेरे नसीब का नूरी मिलेगा तुझको भी। ले आए हिस्सा जो शाहो गदा मदीने से, जो हमारे नसीब में वो हमें मिल करके रहेगा। और सुनो, रोजी और किस्मत की लिखी हुई चीजें इंसान को ऐसे ही ढूंढती रहती है जैसे मौत इंसान को ढूंढती रहती है, क्योंकि मौत भी तकदीर में लिखी हुई है। इसलिए सीनों को पाक करो, और जिस दिन तुम्हारे हमारे सीने हमारे दिल कीनों से पाक हो जाएंगे, चेहरे चमक जाएंगे अल्लाह के अनवार से, इबादतों में सुरूर आएगा, इबादतों में लज्जत आएगी, इबादतों में कैफ आएगा। किसी के पैर मत काटो, किसी के पैर मत खींचो, किसी की इज्जत के अंदर जो है किसी को जलील मत करो, किसी की तरक्की में रुकावट मत बनो, किसी को तरक्की पे देखो दुआ करो अल्लाह इसे और अता करे, किसी को मालदार बनते देखो दुआ करो अल्लाह इसे और अता करे। सुनो सुनो, बहुत प्यारी हदीस याद आ गई। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने हजरत अनस से कहा, अनस तूने सुबह किस हाल में की? हजरत अनस इब्ने मालिक कहते हैं मेरे मालिक मैंने सुबह इस हाल में की कि मेरा सीना मोमिनों के लिए कीने से पाक था। आका फरमाते अनस ये मेरी सुन्नत है कि तू इस हालत में सुबह कर कि तेरा सीना कीने से पाक रहे। जो मेरी सुन्नत पे अमल करेगा जन्नत में मेरे साथ दाखिल किया जाएगा, हुजूर के साथ जन्नत में दाखिल होगा। जिसका सीना कीने से पाक है, जिसका सीना कीने पाक कर लो, दिल से निकाल दो सारे कीने। आज का सुन्नी इज्तिमा तारीखी इज्तिमा बन जाएगा, इसलिए कि हम देखो, अगर मेरे बेटे से आप मेरे सामने प्यार करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा? बोलो भाई। हुजूर तो हमें देख रहे हैं ना, हर वक्त देख रहे हैं। हमारा ईमान है, हमारी जान से ज्यादा करीब है हुजूर हमसे। हमारे मालिक हमारी जान से, अन्नबी औला बिल मोमिनीना मिन अनफुसिहिम, मोमिनों की जान से ज्यादा करीब है नबी। तो हर सबको देख रहे हैं, हर वक्त देख रहे हैं। और आला हज़रत कहते हैं कैसे देख रहे हैं? कहते हैं शश जहत सम तो मुकाबिल, शबो रोज एक ही हाल, धूम व नज्म में है आपकी बीनाई। ये जो 6 सिमतें हैं ना हुजूर के सामने एक ही हालत में है, 24 घंटा एक ही हालत में। सूरे वन नज्म में आपकी बीनाई की धूम मची हुई है कि हुजूर देखते कैसे। अरे जो खुदा को देखते हो, अपने खुदा को देखना कोई मामूली बात समझिए। मौत के फरिश्ते को देख के लोग आंखें बंद करना भूल जाते हैं। मेरे नबी ने खुदा को देखा, पलक नहीं झपकी। अच्छा, जो जिस्म होता है उसको देख सकते हैं, जिसका जिस्म ही नहीं उसको कैसे देख सकते? जिसका कोई जिस्म नहीं मेरे नबी ने उसको भी देखा, जिसकी आवाज नहीं मेरे नबी ने उसको भी सुना, जिसकी बातों में अल्फाज नहीं मेरे नबी ने उसको भी सुना, जवाब भी दिया। ये अपने नबी का देखना है। तो हुजूर हर वक्त देख रहे हैं। मेरे बच्चे को आप प्यार करो तो मुझे खुशी होगी कि मेरे बेटे को चाहते हैं। आपके बच्चे से मैं प्यार करूं तो आपको खुशी होगी कि मेरे बेटे को ये चाहता है। हुजूर की उम्मत से प्यार करोगे तो तुम भी हुजूर के महबूब बन जाओगे। और हुजूर को सबसे ज्यादा जो खुशी होती है ना, खुशी हुजूर को सबसे ज्यादा खुशी कब होती है पता है? कब होती है? जब कोई उनकी उम्मत से प्यार करता है। अगर आका को खुश करना है, उम्मत से प्यार करो, उम्मत का भला चाहो, उम्मत के खैर खाई के काम करो। देखो हुजूर को बहुत खुशी होती है, उम्मत का भला चाहो, हुजूर का प्यार पाओ, उम्मत का भला चाहो, हुजूर की खुशी हासिल करो। यही तो बात है। जब हुजूर सिदरा पे पहुंचे तो कहा जिब्रील मांग। क्या मांगता है? क्योंकि मैं वहां जा रहा हूं जब कोई नहीं जा सकता। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? आप बार बार सुन चुके हैं, सिर्फ बता रहा हूं कि उम्मत का भला चाहना कितनी बड़ी बात है। जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह
جب آپ کی امت پل صراط سے گزرے تو مجھے پر بچھانے کا موقع مل جائے. جبریل آخر پر بچھانے میں فائدہ آپ کا کیا ہے؟ جبریل جانتے ہیں کہ اس نبی کی بات اچھی طرح سے جانتا ہوں, اس نبی کی طبیعت کو اچھی طرح سے جانتا ہوں. اگر ان کو خوش کرنا ہو, ان کی امت کا بھلا چاہو, یہ خوش ہو جائیں گے. ارے موسیٰ کو کیا پڑی ہے نمازیں کم ملے یا زیادہ ملے؟ حضرت موسیٰ کو کیا پڑی ہے, کیونکہ یہ امت تو ان کی ہے نہیں. اور یار جو جتنا زیادہ پڑے اسی کا تو بھلا ہے نا. لیکن حضرت موسیٰ کم کیوں کر رہے تھے؟ 9 بار کہتے ہیں پھر جائیے پھر جائیے پھر جائیے. کیوں؟ حکمتیں تو بہت سی ہیں. ایک حکمت یہ بھی ہے, یا رسول اللہ بنی اسرائیل کا پیغمبر ہو کے آپ کی امت سے پیار اتنا کرتا ہوں, آپ کی امت سے پیار اتنا کرتا ہوں, اور اس پیار پہ انعام کیا ملا؟ حضور جلوے آنکھوں میں لاتے ہیں اور موسیٰ پہ بکھیر دیتے ہیں. دیکھو امت محمدیہ سے پیار کا صلہ. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کہتے ہیں یا رسول اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم کا تحفہ لے کر جائیں آپ کی امت کے لیے میری طرف سے, جو اس کو روزانہ 100 بار پڑھے گا دنیا اور آخرت کے غم سے محفوظ رہے گا. یہ تحفے دے رہے ہیں انبیاء, نمازیں کم کروا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جانتے انہیں خوش کرنا ہے, ان کی امت کا بھلا چاہو. تو حضور کی امت کا بھلا چاہو, بھلا چاہو تو بھلا ہوگا. اور ہم تو یار صوفیہ کے ماننے والے لوگ ہیں. میں بات اب اختتام کی طرف لے جاؤں, ہے نا, اینڈ کی طرف بات لے جاؤں. کوشش کرنا زندگی میں کبھی کسی مومن کا دل نہ دکھے. کوئی اپنا دل کتنا ہی دکھائے ہم برداشت کر لیں, لیکن ہم کسی کا دل نہ دکھائیں. دل خوش کرنے سے بڑی کوئی نیکی نہیں, اور دل دکھانے سے بڑا کوئی گناہ نہیں. ہر ترقی یافتہ کی الٹی گنتی اس وقت شروع ہوتی ہے, ہر ترقی یافتہ کی الٹی گنتی زوال اس وقت شروع ہوتا ہے جب وہ کسی مومن کا دل دکھاتا ہے. کبھی مت دکھانا, بڑے سے بڑا نقصان اٹھا لینا, لیکن کبھی کسی مومن کا دل مت دکھانا. مجھے وہ بہت پیاری سی بات یاد آتی ہے. ہمارے مرشد سیدنا حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ایک جنگل سے گزر رہے ہیں. دیکھا کہ ایک بیچتی ہے جو پانی بیچ رہا ہے, پانی بیچ رہا ہے وہ پانی, اور کہتا جاتا ہے کہ صبح سے میرا پانی کسی نے نہیں خریدا, ہے کوئی جو میرا پانی خریدے, اور جو میرا پانی خریدے اللہ اس پہ رحم فرمائے. امام حسن بصری نے پیسے دیے, پانی لیا. پھینکتے ہیں تو حرام, اس لیے کہ پانی کو ضائع کرنا یہ فضول خرچی ہے نا, پھینک نہیں سکتے. اب کیا کریں؟ تو آپ بیٹھ گئے پینے لگے. صبح صبح کا وقت تھا, پینے لگے. مریدین ساتھ میں تھے. ایک مرید نے کہا حضرت آپ کا روزہ ہے, آپ روزہ بھول تو نہیں گئے؟ فرمایا روزہ یاد ہے, لیکن نفل روزہ ہے اور صبح کا وقت ہے. روزہ توڑ دیا, انشاءاللہ کل اس کی قضا کر لیں گے. روزہ توڑ دیا, کل اس کی قضا کر لیں گے. اگر اس مسلمان کا دل ٹوٹ جاتا تو اس کی قضا کب کرتا؟ دیکھو مسلمانوں کے لیے جذبات تھے. حضرت بابا فرید الدین گنج شکر نے فرمایا کانٹوں کے مقابلے میں کبھی کانٹے مت بچھانا ورنہ زمین کانٹوں سے بھر جائے گی. خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی نے فرمایا کہ ہم صوفی لوگ ہیں, اللہ والے لوگ ہیں, ہمارے سامنے کینچی کی بات مت کیا کرو, سوئی دھاگے کی بات کیا کرو, اس لیے کہ کینچی 1 کو 2 کر دیتی ہے اور سوئی دھاگا 2 کو 1 کر دیتا ہے. بات ایک اور یاد آگئی, اگر اجازت دے تو عرض کر سکتے. بہت خاص بات, اپنی ذات کے لیے کبھی مت لڑنا, اپنی ذات کے لیے, کیونکہ دل پاک ہے نا مومنوں کے لیے. کبھی مت لڑنا اپنی ذات کے لیے. سلسلہ چشتیہ کے بہت بڑے بزرگ ہے خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی. یہ خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی جو تھے دلی میں رہتے تھے. چراغ دہلوی اسی لیے ان کو کہتے ہیں. اور یہ سرکار محبوب الہی کے بڑے چہیتے خلیفہ ہیں اور جانشین ہے. کچھ لوگوں نے, ظاہر بین لوگوں نے دیکھا کہ نصیر الدین چراغ دہلوی کی مقبولیت بہت ہے. دھیان سے سننا, پھر شاید اسی پہ بات اینڈ کر دوں گا, اور جو باتیں بچی ہیں پھر کسی اجتماع میں اگر مجھے موقع مل گیا تو اس پر ہم بات کریں گے انشاءاللہ. یہ بہت خاص عنوان ہے, اس لیے کہ ہم اس پر توجہ نہیں دیتے. دل بہت, آج میں سوچتا ہوں یار
कपड़े लोग जितने साफ रखते हैं, अगर उतना ही दिल साफ रखने लगे तो इनकलाब आ जाए। कपड़े पर सालन का धब्बा लगे तो बेचैन हो जाते हैं, पान का धब्बा लगे तो बेचैन हो जाते हैं, और पूरा दिल गंदा हो चुका है, गलीज हो चुका है कीनों की गंदगी से। पाखाने की गंदगी इतनी खतरनाक नहीं जितनी कीने की गंदगी खतरनाक है, क्योंकि पाखाने को चंचुल्लू पानी से धुला जा सकता है, कीने को 7 समुंदर का पानी भी धुल नहीं सकता। दिलों का कीना 7 समुंदरों का पानी भी धुल नहीं सकता। दिलों को पाक, अल्लाह की मखलूक से प्यार करो। हम प्यार करने आए हैं। दूसरी मखलूक में और इंसान में फर्क ये कि अल्लाह ने इंसान को प्यार करने वाला दिल दिया है। दिल से प्यार करो। जबान बोलने के लिए बहुत बोलते हो, आंख देखने के लिए देखते हो, कान सुनने के लिए सुनते हो, यार दिल प्यार के लिए दिया है, प्यार करते कि नहीं? मोमिनों से प्यार करो, ईमान वालों से, हुजूर के गुलामों से प्यार करो। लेकिन एक बात ये कह दूं, जो हुजूर से प्यार करता है उसी से करना। जिसके दिल में मेरे महबूब के लिए प्यार नहीं है, उसके लिए हमारा ऐलान ये, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए, गैस में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। शिर्क ठहरे जिसमें ताज़ीम हबीब, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर क़यामत कीजिए, बैठते उठते मदद के वास्ते या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। आपस में प्यार कर। नसीरुद्दीन चिराग दहलवी के खिलाफ बादशाह को कंप्लेन कर दी, ये जो है ना इनके बड़े मानने वाले हैं, बड़ी मोहब्बत खानका में बड़ी भीड़ लगी रहती है, इनको किसी तरह से उलझाओ। बादशाह ने सोचा यार वो अल्लाह वाला बंदा है, छोड़ दो उसको उसके हाल पे, बड़ा नेक है। कहा नहीं, वो एक दिन बगावत करेगा, आपका तख्ता उलट देगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। आखिरकार आप जानते हैं समुंदर का कोई पड़ोस नहीं होता और बादशाह कोई दोस्त नहीं होता। समुंदर का कोई पड़ोस नहीं होता, बादशाह कोई दोस्त नहीं होता। कभी समुंदर के किनारे मत घर बनाना और कभी किसी बादशाह से दोस्ती मत करना। ये किसने नसीहत की है पता है? ये नसीहत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को की है। मैं अभी इतना बड़ा नहीं हुआ कि मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें करने लगूं, मेरा कोई कमाल नहीं है, वो आकाओं की बात है। समुंदरों का पड़ोस नहीं होता, जो समुंदर का पड़ोसी बनेगा एक दिन उसको मौत आके रहेगी, और जो बादशाह का दोस्त बनेगा एक दिन उसकी गर्दन उसके कंधों से उतारी जाएगी। इसलिए बादशाहों से कभी दोस्ती मत करना और समंदरों के पड़ोस में नहीं रहना। अल्लाह अकबर। बादशाह ने आखिर बुलाया, बुलाने के बाद कहा आप बहुत बड़ी बड़ी बातें खानका में बैठ करके करते। कहा नहीं भाई हम तो फकीर लोग हैं। कहा कि नहीं मैंने सुना है कि आप मेरे खिलाफ कहते। कहा वल्लाह हमने आपके खिलाफ कभी कोई बात नहीं की, हम तो शरीयत की बात करते हैं। कहा कि आपकी खानकाह के अंदर जो है रक्स सुरूर का मामला चलता है। का वल्लाह हमारे यहाँ कोई रक्स सुरूर नहीं है, बल्कि यार की याद में हम कभी महफिलें सजाते हैं। उस महफिल का रंग अलग होता है, वो रक्स सुरूर की बात नहीं होती। उस महफिल की शान तो मिस्ले बारिश के है, वो गंदगी पे गिरती है तो गंदगी बढ़ाती है, खुशबू पे गिरती है तो खुशबू बढ़ाती है। हमने कुछ नहीं किया, हम चिश्ती लोग हैं। हजरत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी का एक कौल है कि हम चिश्ती लोग किसी से लड़ते नहीं हैं, लेकिन हमारी तलवार हमने बरहना करके लटका रखी है। कोई जबरदस्ती आके टकरा जाता है तो खुद ही कत्ल हो जाता है। हम लड़ने वाले लोग नहीं, वो लटकी हुई तलवार है। तो नसीरुद्दीन चिराग दहलवी ने बादशाह को बहुत समझाया। बादशाह ने कहा देखो अब सब छोड़ो, आप मेरे यहाँ नौकरी करेंगे, ठीक है? नसीरुद्दीन चिराग दहलवी ने कहा मैं नौकर आदमी नहीं हूं और बादशाहों से हमें क्या लेना देना। मेरे मुर्शिद ने पूरी जिंदगी कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की। निजामुद्दीन महबूब इलाही ने कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की, बल्कि जब एक मर्तबा किसी मैयत में बादशाह का सामना हो गया और वो सामने आके बैठ गया तो हज़रत महबूब साहब ने पैर फैला दिए यूं। तो एक चमचा था साथ में, कहा मोहम्मद अहमद साहब ये बादशाह है, बादशाह इसके सामने आप पैर फैला रहे हैं। निजामुद्दीन औलिया ने मुस्कुरा करके फरमाया हाँ, जिनके सामने हाथ फैलते उनके सामने पैर नहीं फैलते, और जिनके सामने हाथ नहीं फैलते उनके सामने पैर ही फैलाए जाते हैं। हम पैर फैला करके बता रहे, हम यहाँ हाथ नहीं फैलाते, और जहाँ हाथ फैलाते हैं वहां भी पैर नहीं फैलाया करते। अगर मेरे मुर्शिद ने कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की, और मुलाकात हुई तो उसको ये अंजाम तक पहुंचाया, हम बादशाह के नौकर नहीं हो सकते। कहा नहीं तुम्हें नौकरी करनी पड़ेगी, तुम्हें नौकरी करनी। हजरत नसीरुद्दीन ने कहा मैं नहीं करूंगा। कहा फिर ठीक है सजा मिलेगी। कहा क्या मिलेगी?
حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی کی یہ ہڈی، یہ سینے کی ہڈی جو نرم سی ہوتی ہے نا، سینے کی ہڈی، اس ہڈی میں اور اس ہڈی میں اس نے سوراخ کروایا۔ بادشاہ نے یہ دونوں ہڈیوں میں بہت کٹھن ہے ڈگر پنگھٹ کی، بہت کٹھن ہے ڈگر پنگھٹ کی۔ عشق کی منزلیں اتنی آسان نہیں ہے کہ بریانی اور لڈو اور کھچڑا کھانے کے بعد عشق کی منزلیں مل جائے۔ عشق کی منزل ہنسنے کی بات نہیں ہے۔ عاشقوں سے پوچھو کتنی قربانیاں دیے جب کہیں جا کر کے یار کا پتہ ملا۔ اقبال کہتے ہیں دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ بادشاہ نے دونوں ہڈیوں میں سوراخ کرایا، سوراخ کرایا، مرید تڑپ گئے، اس لیے کہ پیر کے حوالے سے مریدوں کے جذبات کیا ہوتے ہیں، اور وہ پیر کون پیر ہے؟ حضرت بندہ نواز گیسو دراز کے پیر و مرشد ہے۔ اور یہ بندہ نواز گیسو دراز کون ہے آپ جانتے ہیں؟ بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز شہباز دکن، یہ وہ ہیں۔ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کہتے ہیں میں پوری دنیا گھوما لیکن گلبرگہ کی فضا جو مجھے راس آئی ہے، پوری دنیا کے کسی شہر کی فضا مجھے راس نہیں آئی ہے۔ مخدوم اشرف کہتے ہیں اللہ نے مجھے جو مقام قطبیت عطا کیا ہے وہ بندہ نواز کے شہر میں عطا کیا ہے۔ یہ بندہ نواز ہے، بندہ نواز کی شان یہ ہے۔ بندہ نواز کے پیر و مرشد نصیر الدین چراغ دہلوی جب دونوں ہڈیوں میں سوراخ کر کے زنجیر ڈال دی گئی، زنجیر چین ڈال دی گئی، مریدین تڑپ گئے، کہنے لگے حضرت اس کے لیے بد دعا کرو۔ فرمایا کچھ بھی ہے لیکن مسلمان ہے، ہم اپنی ذات کے لیے بد دعا نہیں کریں گے۔ یہ جو کر رہا ہے یہ اس کا اپنا معاملہ ہے، ہم تو دعا ہی کریں گے اللہ اس کو ہدایت عطا فرمائے۔ اور اسی زنجیر سے آپ کو لٹکا دیا گیا۔ بہت تکلیف میں تھے، لوگ کہتے ہیں بد دعا کر دے، کہا نہیں ہم بد دعا نہیں کریں گے، ہم بد دعا نہیں کریں گے۔ آخری تک بد دعا نہیں کی۔ آخر کار بیچ میں کچھ لوگوں نے مداخلت کی اور کہا ایک کام کریں، نوکری نہیں کریں، اتنا کر دیا کریں کہ بادشاہ جب کرتا پہنا کرے کرتا تو آپ کو کرتا پہنا دیا کریں۔ اتنا تو کر سکتے ہیں، بادشاہ کو کرتا پہنا سکتے ہیں۔ نصیر الدین چراغ دہلوی نے کہا ٹھیک ہے کرتا پہنا دیا کریں گا۔ اب کرتا پہنانے کی بات آئی تو کرتا پہنایا، بند باندھ دیا، بادشاہ چلا جاتا تھا۔ کچھ چمچوں نے ورگلایا، کہا کہ آسان ڈیوٹی ہے، یہ بہت چین سے ہو رہی ہے اور صلح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، تو ورگلایا بادشاہ کو اور کہا کہ ایک کام کرتے ہیں۔ بادشاہ کو کہتے ہیں کہ کرتا پہننے اتنی دیر سے آنا کہ اثر کا سورج غروب ہو جائے اور نصیر الدین کی اثر چھوٹ جائے۔ دھیان سے سنو، اللہ والوں کے دل ذات کے لیے نہیں، یار کے لیے کسی سے دوستی اور دشمنی کرتے تھے۔ کیا حال ہے؟ کہا لیٹ آنا۔ بادشاہ کو نہیں بتایا کہ اثر چھوٹ جائے، بلکہ بادشاہ کو کہا کہ لیٹ آئے اور خود لیٹ لائے۔ اتنی تاخیر سے لائے۔ نصیر الدین چراغ دہلوی کھڑے رہے کھڑے رہے کھڑے رہے، آنکھ میں آنسو آ گئے، یا اللہ میری اثر، میری نماز۔ حتیٰ کہ مکروہ وقت شروع ہو گیا، تب بادشاہ آیا۔ جب بادشاہ آیا تو نصیر الدین چراغ دہلوی نے پہنایا، اور پہنانے کے بعد نماز چھوٹی نہیں تھی مگر مکروہ وقت آ گیا تھا، اور اللہ والے مکروہ وقت میں بھی نماز پڑھنے سے بچتے تھے، ان کا تقویٰ ہے۔ مکروہ وقت آ گیا تھا، تب نصیر الدین چراغ دہلوی کا دل جل گیا کہ پوری زندگی جس کی کبھی تہجد فوت نہیں ہوئی، آج مکروہ وقت اثر کا آ گیا، وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے۔ مکروہ وقت آ گیا تو نصیر الدین چراغ دہلوی نے بند باندھتے باندھتے ایک جملہ کہہ دیا، باندھے نصیر، باندھے نصیر اور کھولے غسال۔ یعنی جو بادشاہ کی کنڈی اور بٹن میں لگا رہا ہوں، بند باندھ رہا ہوں، نصیر الدین باندھے گا، اور اب اس کو کھولے گا کون؟ میت کو غسل دینے والا غسال۔ باندھے نصیر، کھولے غسال۔ اپنی ذات کے لیے بد دعا نہیں دی،
بلکہ جب نماز قضا کرانے کی ناپاک کوشش کرائی گئی تو اس وقت نصیر الدین کو غصہ آ گیا اور کہا باندھے نصیر کھولے کسال، یہ جملہ کہنا تھا اللہ والوں کی زبان سے نکلتا ہے اور وہ پورا ہو کر رہتا ہے، یہ کہہ دیا۔ اسی رات کو بادشاہ کے سگے بیٹے نے اس کی گردن اڑا دی اور دوسرے دن کو تختے پہ لٹا کر کے وہ بند جس نے کھولا وہ میت نہلانے والے غسال نے کھولا۔ لیکن یہ مرتبہ انہی لوگوں کو ملتا ہے جن کے دل کینوں سے پاک ہو جاتے ہیں، ان کے دلوں میں یار بستا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ سب کو توفیق دے، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی اللہ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من